अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। कैसे हैं आप लोग? इस वक्त हम पढ़ रहे हैं फर्स्ट ईयर इंग्लिश और आज हम पढ़ेंगे द फर्स्ट डे एट स्कूल, सितंबर द फर्स्ट डे एट स्कूल। ये आज का हमारा टॉपिक है। तो सितंबर क्योंकि अभी इट्स अबाउट टू स्टार्ट नेक्स्ट वीक। तो मैंने सोचा चले ऐसे ही कुछ शुरू करते हैं। और फसीहा मैंने आपका मैसेज पढ़ लिया। बेटा ये होता है कि हम आपको एट द एंड ऑफ द मंथ, जैसे महीना ख़त्म हो गया ना, मैं सारे लिंक्स आपको सेंड करूँगा। तो उसमें ये है कि वो सारे लिंक्स आपको मिल जाएंगे, तो आप उसको इजीली कवर कर सकते हैं। ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेसन। सितंबर द फर्स्ट डे एट स्कूल। स्कूल में पहला दिन। अच्छा, स्कूल का जो पहला दिन होता है ना, मुझे लगता है वो बच्चों को तो इतना याद नहीं रहता, लेकिन उनके माँ बाप को ज़रूर वो दिन याद रहता है। पहला दिन माँ बाप को याद रहता है, किस तरह से वो बच्चे को स्कूल छोड़कर आते हैं और किस तरह से नखरे बच्चों के अपने बर्दाश्त करते हैं, रोना धोना मचाते हैं बच्चे, नहीं हमें नहीं जाना स्कूल, और ये वो घबराते हैं बच्चे। बाल किसी भी तरीके से पेरेंट्स जो होते हैं वो मैनेज करते हैं और जाकर छोड़कर आते हैं। अच्छा, इसी के साथ साथ ये जो होते हैं हमारे, अल्लाह भला करे, माँ बाप, उनके लिए ये हिस्टोरिकल मोमेंट होता है, मैं समझता हूँ। ठीक है ना, जब बच्चों को स्कूल, और लास्ट डे स्टूडेंट्स के लिए बहुत हिस्टोरिकल होता है कि जब हम स्कूल ज्वाइन करते हैं तब हम रोते हुए ज्वाइन करते हैं, हमें स्कूल नहीं जाना, ये वो। और जब हम स्कूल छोड़ते हैं तब भी हम रोते धोते हुए ही मतलब स्कूल छोड़ते हैं कि वी डोंट वांट टू लूज आवर स्कूल बिकॉज नाउ वी लव आवर स्कूल। ज़ाहिर है, मैंने 10 साल का अर्सा जब एक स्कूल में आप लगा देते हैं तो जो मोहब्बत होती है उसका एक अलग ही लेवल हो चुका होता है ना। ज़ाहिर है, प्यार मोहब्बत बहुत ज़्यादा बढ़ चुका होता है। वेल, आगे बढ़ते हैं। अब क्या लिखा हुआ है देखें इसमें। माई चाइल्ड एंड आई होल्ड हैंड्स ऑन द वे टू स्कूल। मैं और मेरा बच्चा हाथों में हाथ डाले स्कूल की राह लेंगे। ठीक है जी। एंड व्हेन आई लीव हिम एट द फर्स्ट ग्रेड डोर। और मैं जब मैं उसे पहले दर्जे के दरवाजे पर छोड़ता हूँ। एंड व्हेन आई लीव हिम एट द फर्स्ट ग्रेड डोर। और जब मैं उसे पहले दर्जे या पहली क्लास के दरवाजे पर छोड़ता हूँ। ही क्राइज अ लिटिल बट इज ब्रेव ही डज। वो थोड़ा रोता है लेकिन वो बहादुर है, तो वो मैनेज कर लेता है उस चीज़ को। थोड़ा सा रोता है या चीखता चिल्लाता है मगर बहादुर है वो ज़रूर। अच्छा, ये उर्दू के साथ साथ लिखी हुई आपको नज़र आ रही होगी। लेट गो माई सेल्फिश टीयर्स रिमाइंड मी हाउ। मुझे जाने देता है मेरे खुद गर्जाना आंसू, मुझे याद दिलाते हैं कैसे। यानी मतलब ये ज़रूरी होता है ना बच्चे के लिए यार, ये माँ बाप कुर्बानी देते हैं। मतलब बच्चा जब रोता है तो क्या माँ बाप को अच्छा लगता है भाई? नहीं। जब बच्चा रोता है, अगर बुक का फिलहाल तो पेज नंबर नहीं बता सकता, आप देख लीजिएगा। ठीक है। और बस 2 हफ्तों की बात है, इंशाल्लाह उसके बाद तो सेंटर में क्लास होगी, तो सबके पास, हमारे पास भी बुक होगी, आपके हाथ में भी बुक होगी इंशाल्लाह। और ये नोट्स भी वहाँ पर आपको मिल जाएंगे। तो आई क्राइड बिफोर दैट डोर अ लाइफ अगो।
ایک زمانے پہلے میں اس دروازے کے سامنے چیختا چل رہا تھا. یعنی کہ آج مجھے یاد ہے کہ مجھے بھی تھوڑا بہت یاد ہے خیر کہ میں نے بھائیوں کو میرے چھوٹے اپنے بچوں کو بچے تو کرنے ابھی فی الحال بھائیوں کو میں نے چھوڑا. میرے چھوٹے بھائی میرے کافی چھوٹے ہیں. مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب ان کا فرسٹ ڈے تھا اور میں گیا تھا اسکول چھوڑنے ان کو تو کس طرح سے وہ چلا رہے تھے, اتنی بری طرح سے وہ چلا رہے تھے. اور ظاہر ہے کہ میں بھی چل رہا تھا. میں نے بھی سوچا کہ یار آج جیسے چلا رہے ہم چلائیں. اور یہ ایک سلسلہ ہے نا, پہلا دن جو ہوتا ہے دیٹ از ویری امیزنگ. بہت سارے لوگ تو پہلے دن کیا آپ کو پتا ہے ویڈیو بھی بناتے ہیں مطلب شیئر وغیرہ کرنے کے لیے. I may have had a hard time letting go. اور ہو سکتا ہے میرے لیے اسے چھوڑ کر جانا مشکل ہو. ظاہر ہے کہ باپ کے لیے تو شاید اتنا نہیں ہوتا, باپ تو مینیج کر لیتا ہے. ماں کے لیے بہت زیادہ ہوتا ہے کہ جب وہ بچے کو ہوتا وہ چھوڑ کر جاتا ہے. لیکن وہ تکلیف ماں باپ کے لیے برداشت کرنا ہی زیادہ بہتر ہوتا ہے کہ اگر آپ اس کی تکلیف برداشت نہیں کرتے ہیں اور اس کو اسکول سے واپس اگر آپ لے جاتے ہیں تو آپ اس کے ساتھ دشمنی کر دیتے ہیں. اس کے لیے بہتر یہی ہے کہ آپ اس کو چھوڑیں اور وہ تھوڑا بہت روئے گا. اس کے بعد وہ جو مسیں ہوتی ہیں, اچھا لیڈیز ٹیچرس کو رکھا ہی اس لیے جاتا ہے کیونکہ ان کے اندر ممتا زیادہ ہوتی ہے. چھوٹے بچے روتے چلاتے زیادہ ہیں, اور خواتین جو ہوتی ہیں یہ فیمیلز وغیرہ میں زیادہ رکھا ہے ٹھیک ہے نا. جو یہ چھوٹی کلاسز میں صرف لیڈیز ٹیچر آپ کو ملے, کیونکہ مرد کے اندر میں سمجھتا ہوں وہ جذبہ ہی نہیں ہوتا یا وہ ٹیمپرامنٹ ہی نہیں ہوتا کہ وہ اس طرح کی چیزوں کو برداشت کر سکے. ایچ فال the children must endure together. Each for the children must endure together. ہر مشکل بچوں کو اکٹھے برداشت کرنی چاہیے. ٹھیک ہے جی, ہر مشکل بچوں کو اکٹھے برداشت کرنی چاہیے. بھائی مطلب اگر کوئی آ رہی ہے مشکل, جتنے ہی بچے ہیں let them unite together. اور ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے کہ اگر آپ کے 4 بچے ہیں اور 4 جو ہے وہ ساتھ نہ ہوں بلکہ الگ الگ ہوں. اگر الگ الگ کوئی تکلیف اگر آپ برداشت کرتے ہیں, اگر ہر تکلیف جو آپ اکیلے برداشت کرتے ہیں تو آپ کو زیادہ اس کو تکلیف فیل ہوگی. لیکن اگر بہت سارے لوگ وہی تکلیف برداشت کریں گے تو آپ کو اتنا زیادہ احساس اپنی تکلیف کا نہیں ہوگا. ٹھیک ہے نا, میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں. مثال کے طور پر ٹیچر جب سزا دیتا ہے اپنے بچے اسٹوڈنٹس کو, اگر کسی ایک اسٹوڈنٹ کو سزا دی جائے تو وہ اس کے لیے واقعی سزا ہوتی ہے اور اس کو بہت زیادہ وہ فیل بھی ہوتی ہے. لیکن اگر پورے کے پورے گروپ کو سزا دے دی جائے, ٹھیک ہے نا, اگر پورے کے پورے گروپ کو سزا دے دی جائے تو وہ پھر ان کے لیے سزا نہیں رہتی بلکہ ان کے لیے وہ مزہ بن جاتی ہے. آ رہی ہے بات سمجھ. اگر مجھے اکیلے بھیجا جائے گا تو دیٹ ول بی سزا فار می. لیکن اگر میں جو ہے آرام سے ریلیکس ہو کے کب میں رہ سکتا ہوں کہ جب میرے ساتھ اور لوگوں کو سزا دی گئی. واٹ ایوری چائلڈ انڈیورس الون. مطلب ہونا چاہیے کہ سب مل کر وہ سزا برداشت کریں, وہ دکھ برداشت کریں, وہ تکلیف برداشت کریں, لیکن وہ تکلیف ہر بچے کو اکیلے ہی برداشت کرنی پڑتی ہے. لرننگ دا الفابیٹ, دا انٹیجرس. الفابیٹس کو مطلب لفظوں کو اور نمبرز وغیرہ کو یاد کرنا. 3 dozen bits and pieces of a stuff.
बहुत अच्छी और इनसे सीखना मवाद के 3 दर्जे पुर्जे और टुकड़े। ठीक है जी, 3 लेवल्स होते हैं ना चीज़ों के, मतलब पहले आप अलग अलग लेटर पढ़ेंगे, फिर वो 2-3 लफ्ज़ बनेंगे, फिर वो जुमले बनेंगे। उसको मवाद के 3 दर्जे पुर्जे टुकड़े उर्दू में कहते हैं। 3 डज़न बिट्स एंड पीसेस ऑफ स्टफ, यानी कि मुख्तलिफ दर्जे हैं उसके, उसको एक एक करके पढ़ना। सो आर्बिट्ररी एंड परएम्पटरी। आर्बिट्ररी यानी कि आर्बिट्ररी कहते हैं किसी भी चीज़ को जो रोहताराना होती है या मनमानी होती है। ठीक है ना, आर्बिट्ररी एम्पटरी। आर्बिट्ररी यानी कि मनमानी और एम्पटरी यानी कि रोहतार। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं। स्क्रीनशॉट हाथ के हाथ लेते रहिएगा। दैट वर्ल्ड्स इनविजिबल एंड विजिबल। दुनिया में कुछ चीज़ें क्या है जी, वो दैट वर्ल्ड्स कुछ दिखती हैं कुछ नहीं दिखती हैं। गो डाउन बिफोर इट, वो नज़र आने वाली या ना आने वाली दुनियाएं इसके सामने झुक जाती हैं। किसके सामने झुक जाती हैं? जो इन तमाम परेशानियों को झेल लेता है। अगर आप एक बार इन तमाम परेशानियों को झेल लें तो then you move towards a very relaxed position. ओके, तो स्टूडेंट्स को चाहिए कि वो वक्त जो बुरा होता है कि बुरा एक तरह से पढ़ने वाला जो वक्त होता है, अगर वो इसको निकाल लें तो फिर उनके लिए आगे आने वाले वक्तों में सारी अच्छी अच्छी चीज़ें ही होती हैं। एज इन जोसेफ्स ड्रीम, जैसे कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को जब वो जोसेफ लिखते हैं ना, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ख्वाब में जो था, the sheaves bowed down and then stars bowed down। ठीक है, यानी अनाज के गट्टे झुक गए और सितारे झुक गए। अनाज के जो बोरे होते हैं इस टाइप के गट्ठे उसको कहते हैं। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर में क्या हुआ था कि एक बहुत बड़ा कहत आ गया था, और उन्होंने पहले ही अपनी कहत आने से पहले ही हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपनी जो उनकी आवाम थी उनको बता दिया था कि ऐसे ऐसे एक आएगा। अच्छा, बारिश हो रही है हमारी तरफ, पता नहीं आपकी तरफ हो रही है नहीं हो रही। मैं ओपन एरिया भी है मेरे सामने, कमरे के अंदर मैं हूँ, फिर ओपन एरिया है ना यहाँ पे। तो what I am watching is drizzling, getting fast, slowly. Oh, what a weather! Weather, मौसम is very awesome. बहरहाल, आगे चलते हैं। Before the dreaming of a little boy, that dream got him such hatred of his brothers as caused the greater part of the life to mend, and yet great kindness came of it in the end। ठीक है जी, ये हमने पढ़ लिया। अब इसके उर्दू तर्जुमे की जानिब चलते हैं। जैसा कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ख्वाब में अनाज के गट्ठे झुक गए और सितारे झुक गए, और इस छोटे लड़के के ख्वाब देखते हैं। इस ख्वाब की बदौलत इसे अपने भाइयों से इतनी नफरत मिली कि इसकी इस्लाह में ज़िंदगी का बड़ा हिस्सा सर्फ करना पड़ा, और ताहम अंजाम कार इसके आप पर बड़ा करम हुआ। इसका आप पर बड़ा करम हुआ, यानी कि हुआ क्या था, ये जो थे
اللہ بھلا کرے، حضرت یوسف علیہ السلام، ان کے جو بھائی تھے وہ ان سے بہت نفرت کرتے تھے. پتہ نہیں آپ کو پتا یا نہیں پتا. آپ بتائیے گا حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ اچھا بچے غائب ہونا شروع ہو چکے ہیں کیونکہ لائٹ، بارش ہوتی ہے تو لائٹ جاتا ہے، جب زیادہ بارش ہوتا ہے تو لائٹ چلا جاتا ہے. تو بارش ہوئی ہے اور لائٹ چلی گئی کچھ لوگوں کی. Now I have only one student in the class. Fasiha, you are the new student. Can you open your mic? Fasiha Fatima. یس سر. جی کیسی ہیں آپ؟ جی ٹھیک سر. اچھا بیٹا دیکھیں میں آپ کو دوں گا نا لنکس وغیرہ تو وہ آپ دیکھ لیجیے گا، لیکن ہوا یہ کہ اس وقت شاید لائٹ چلی گئی ہے مجھے لگ رہا ہے بچوں کی. آپ کی طرف آپ کس ایریا سے آپ کس ایریا سے بلانگ کرتی ہیں؟ کہاں رہتی ہیں آپ؟ سر یہ نارتھ کراچی پہ، یو پی موڑ پہ. اچھا اچھا. بہرحال آپ اکیلی آ رہی ہیں، باقی سارے بچے نہیں ہیں کلاس میں شاید موسم کی وجہ سے. تو جی لیٹ اس ویٹ لٹل بٹ، تھوڑا سا ویٹ کر. تو جو لوگ نہیں ہیں ان کو ریکارڈنگ مل جائے گی. تو حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں آپ بتائیے گا اپنا. فصیحہ کیا آپ کو پتہ ہے حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ یہ کیا ہوا تھا ان کے ساتھ؟